हैं कुछ टिकट चले हैं कि जी आपको ओहदे से हटाए जाने का इम्कान, ये क्या मामला है असल में? देखो, मैं ये समझता हूँ कि ये सारे फेक न्यूज़ है और ये इसी क्रिटिकल स्टेज पे अक्सर लोग ये फेक न्यूज़ सारे चलाते हैं। मैं अपने बारे में एक चीज़ बताऊँ, चेयरमैन खान साहब ही है, उसी का हुक्म चलता है, उसी का सब कुछ चलता है। मैं चेयरमैन उसके नुमाइंदे की हैसियत से बैठा हूँ, लेकिन एक क्रिटिकल सिचुएशन आपको ज़रूर पार्टी का बताऊँ। ये सीट हमारी इलेक्शन से होकर के मेरे पास आई है और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक मेरे पास आई है। अगर इस सीट से आज भी मैं इस्तीफ़ा दे दूं तो पार्टी का वजूद ख़त्म हो जाएगा, दोबारा पार्टी नहीं बनानी पड़ेगी। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक चांस दिया है, लिहाजा मैं इस्तीफ़ा दे भी दूं तो मेरे जगह कोई नामिनेट भी नहीं हो सकता, ये सबको मालूम है। और आज मैंने अली ज़फ़र साहब के सामने भी ये बताना, ये सारे गलत लोग हैं और वैसे अफवाहें फैला रहे हैं। हाँ, मेरे पास भी खान साहब की अमानत है, जब तक वो कहेंगे। और अगर ये, लेकिन हमने रखा इसलिए है कि इलेक्शन कमीशन हमें सर्टिफिकेट इशू करे। मैं इलेक्शन कमीशन से आज भी आपके वसातत से दरख्वास्त करता हूँ कि हमारी सर्टिफिकेट वाला मसला जल्द कर ले। उस पर लाहौर हाई कोर्ट के 5 जजेस का फैसला पेंडिंग है। मैं उन 5 जजेस से और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि देखिए, हमारे दिसंबर में अभी जो है लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन आने वाले हैं। अगर हमारी पार्टी का सर्टिफिकेट हमें नहीं मिलता तो हम लोगों को टिकट इशू नहीं कर सकेंगे। सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं, हम टिकट इशू नहीं कर सके। पंजाब में और KPK में हमारे पास बाई इलेक्शंस आ रहे हैं, हम टिकट इशू नहीं कर सके। वो इलेक्शन कमीशन और लाहौर हाई कोर्ट की उसकी जजमेंट की वजह से हैं। इसलिए मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जल्द से जल्द ये फैसला कर ले। ये बड़े लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से तो तमाम अरकान को जो आज़ाद करार दे दिए, फैसले करते हैं, मशावरत नहीं की, इजलास नहीं बुलाया। रातों रात अगर वज़ीर आला बदल सकते हैं तो चेयरमैन PTI क्यों नहीं बदल सकता? बिल्कुल बदल सकता, कोई मसला नहीं, बदल देंगे अगर आप चाहते हो। मसला कोई नहीं है। बादशाह सर ये हमारी देखो, लेकिन खान साहब का, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, खान साहब को आप मुशर्रफ के साथ ना मिलाएं। खान साहब बड़े जमहूरी आदमी हैं और जमहूरी फैसले करते हैं, लेकिन देखो पार्टी में ऐसे फैसले होते हैं, ये फर्स्ट टाइम नहीं है। आप लोगों ने सिंध में भी देखा वज़ीर आला चेंज हुआ, आपने पंजाब में भी देखा है 90s में वज़ीर आला चेंज हो गए, आपने लास्ट गवर्नमेंट भी देखा वज़ीर आला चेंज हो गया, बुस्तार साहब चेंज हो गए, परवेज़ इलाही साहब आ गए, फिर परवेज़ इलाही साहब भी आपको मालूम है चेंज ही हो गए थे और असम्बली डिसॉल्व हो गई थी। ये होता ही रहता है पॉलिटिकल, और ये सारे इंडिया में आज भी मुझे भी कल ही पता चला था कि ऐसा डिसीजन लिया गया है और खान साहब का डिसीजन का मुझे कल पता चला। बैरिस्टर गौहर साहब, चूंकि आपके साथ कल मुशावरत की थी, अलीमीन गंडापुर ने मुशावरत की थी कि गवर्नर को इस्तीफा देंगे, आज चला गया इस्तीफा, अभी तक कबूल नहीं हुआ। अगर नहीं होता तो क्या होगा? देखिए, आईन के आर्टिकल 130(8) के मुताबिक वज़ीर आला ने अंडर हिज हैंड अभी रिजिग्नेशन देना होता है टू द चीफ मिनिस्टर और सॉरी टू द गवर्नर, और गवर्नर ने उसको एक्सेप्ट करना होता है, वो जो समरी उसके पास जाती है। आईन के 17 आर्टिकल्स ऐसे हैं जिसमें एक टाइम फ्रेम प्रोवाइडेड है। अगर वज़ीर आला एडवाइस करे कि असम्बली डिज़ॉल्व हो तो विद इन 48 आवर असम्बली डिज़ॉल्व हो जाती है अगर वो कोई एक्शन नहीं करते। बात में 24 घंटे मौजूद है कि पुलिस किसी को अरेस्ट करे तो 24 आवर्स में वो मजिस्ट्रेट के सामने पेश करे। इसी तरीके से 30 डेज़ 15 डेज़ का टाइम मौजूद है। इस्तीफे रिजिग्नेशन एक्सेप्ट करने के लिए आईन में एक टाइम फ्रेम नहीं है, लेकिन हमारी ये है, उनसे ये दरख्वास्त ज़रूर है कि ये हुकूमत के चेंज लाना ये उस पार्टी का हक़ है जिनके पास मेजॉरिटी है। हमारी 2/3 मेजॉरिटी है, 93 सीट से हमारे पास हमारे MP इकट्ठे हैं। हमारा लीडर अगर कहता है कि उसने सूबे में चेंज लेके आना है तो मेरी गवर्नर से भी ये दरख्वास्त होगी, आप वफाक की नुमाइंदे वहाँ पर, आपने भी क़ानून की बालादस्ती की वो करनी है। ये आपकी आईनी ज़िम्मेदारी है कि जिस वक्त आपके पास वो रिजिग्नेशन आ जाए, आप उस रिजिग्नेशन को बग़ैर उसके किचकिचाहट के आप उसको एक्सेप्ट कर लें। वज़ीर आला ने रिजिग्नेशन भेजा है, खान साहब ने वो ऑर्डर किया है, तो मेरी ये गुजारिश होगी कि कर लें। ये बताइएगा, अभी बात की है मीडिया से और वो कह रहे हैं कि मेरे पास अभी तक कोई इस्तीफ़ा आया नहीं है, तो इस पर क्या कहेंगे? देखो, इस्तीफ़ा उसने रात को भेजा है, उनको उसके टेबल पे पहुंचा नहीं पहुंचा, हमारे हिसाब से मेरा ख्याल है उसको रिजिग्नेशन पहुंचना चाहिए था और अभी तक उस पर कौन सा ऐसा काम है जो अली अमीर गंडापुर साहब नहीं कर सके जो सोहेल अफरीदी से इमरान खान साहब लेना चाह रहे हैं?
دیکھیں وہ ابھی وقت ہی بتائے گا کہ ایز ان وین وی گو فارورڈ. خان صاحب نے آج بھی جیل میں میری ملاقات ہوئی اور بڑا عرصہ کے بعد گئی. خان صاحب نے بڑے اچھے الفاظ میں علی امین صاحب کو یاد کیا. انہوں نے کہا میرے لائل ساتھی ہیں اور میرے بڑے بہادر ساتھی ہیں, میرے ساتھ رہے ہیں, اور خان صاحب نے بڑی تعریف کی. البتہ خان صاحب نے کہا یہ میرا رائٹ ہے کہ میں چینج کروں اپنے گارڈز کو, اور خان صاحب جو وفاقی حکومت کی پالیسی ہے ود رسپیکٹ ٹو ٹیررزم اس پہ ایگری نہیں کرتے, ان کی بڑی اسٹرانگ ریزرویشنز ہیں, تو وہ چاہتے ہیں شاید کسی اور قسم کی. بیرسٹر صاحب یہ بتا دیں, آپ چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے, وزیر اعلیٰ 6-7 کروڑ اس صوبے کا ہے, تو عمران خان نے کسی سے مشورہ بھی کیا کہ میں نے اس کو چینج کرنا ہے, یا بس یکدم کوئی استخارہ وغیرہ خواب وغیرہ آ گیا کہ نہیں؟ ہمارے صوبے کی ایک تو آبادی تقریباً 4 کروڑ سے کم ہے, 3.5 کروڑ, لیکن اتنی کی آبادی ہے اور ہمارے پاس 2/3 میجارٹی ضرور ہے. لیکن دیکھو پارٹیاں ایسی کرتی ہے, خان صاحب کا ہمارا فیصلہ چلتا ہے اور خان صاحب کا فیصلہ ہم سب کو قبول ہے. انہوں نے مشورہ نہیں بھی کیا تو کیا ہے. میں نے آپ کو کہہ دیا کہ مشورہ نہیں بھی کیا تو خان صاحب نے مشورہ کیا ہے, ہمیں اس کا حل بننا ابھی ایک سوال ہے, بن جائیں گے سر؟ دیکھیں ایک چیز یہ ہے کہ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, سہیل افریدی کا خان صاحب نے نامنیٹ کیا ہے اور خان صاحب نے آج بھی عرض کیا ہے, اور خان صاحب نے اس کی ایک ریزن یہ بتائی ہے کہ میری کوشش یہی ہے کہ جو الیکٹیبل کا کنسیپٹ ہے وہ نہ ہو بلکہ ورکر لوگ میرے ان پوزیشنوں پہ رہیں. دیکھو خان صاحب کے ہر فیصلے پہ لوگ خوشی سر وفاقی وزیر نے پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ جی یہ جو سہیل افریدی کا تعلق جیسے گرد تنظیم سے, تو کیا کہیں گے آپ؟ کس نے کہا ہے؟ اطاعت آرر وفاقی وزیر اطلاعات سر, ان کی پریس کانفرنس تھی آج. انہوں نے کہا ہم ہرگز ایسا نہیں ہونے دیں گے چونکہ تمام تر معاملات اسلام آباد سے کنٹرول ہوتے ہیں تو ہم اس کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے. ان کا کہنے کا مطلب یہی تھا. دیکھو میں ایسی باتوں کی مذمت کرتا ہوں, اور میں ایک بات بڑے پرزور کہوں کہ جمہوریت میں ایسے الفاظ ادا نہیں کرنے چاہیے. ایک دور تھا امریکہ نے اس کو بھی کہا کہ آپ دہشت گرد پر ویزا نہیں دیتا مودی کو, لیکن جب آپ سرکاری آپ پولیٹیکل آفیسز کرتے ہیں یہ مینڈیٹ کی بڑی بے توقیری ہے. جس کے پاس مینڈیٹ ہے, عوام نے ان کو منتخب کیا ہے. سہیل افریدی عوام کے ووٹ سے وہاں پہنچا ہے, وہ اس وقت ایم پی اے ہے. اگر ایک بندہ ایم پی اے ہے تو وزیر اعلیٰ کے لیے مزید کسی کوالیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ وہ وہاں اسمبلی کا ممبر ہو. اگر یہاں کوئی پرائم منسٹر بنتا ہے آل یو دا ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ اس اسمبلی کے ممبر ہو, وہ وہاں کے ممبر ہے. ایسے الفاظ کی ادائیگی بالکل غلط ہے, ایسے نہیں ہونے چاہیے. آلریڈی ٹینشن بہت ہے, تناؤ بہت ہے, ملک میں دہشت گردی بھی بہت ہے, ملک کی فریجل سچویشن ہے اکانومی کی. ایسے الفاظ کر کے یہ ملک کا نقصان کرنا چاہتے ہیں, یہ جمہوریت کو لپیٹنا چاہتے ہیں. ایسے الفاظ بالکل نہیں کرنے چاہیے تھی اس کو, خاص کر جب وہ وفاقی حکومت کے نمائندے کی حیثیت سے بات کرتے ہیں. فیڈریٹنگ یونٹ کا کوئی بھی سربراہ وہاں بیٹھے تو اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, ہر کوئی بھی وزیر اعلیٰ ہو تو اس کو چینج کرتے ہیں. اگر چیئرمین کو چینج کرتے ہیں تو کیا آپ چینج ہو جائیں گے؟ سر میں 1 منٹ میں چینج ہو جاؤں گا, ایسی کوئی بات ہے, لیکن میں نے آپ کو کہا کہ میں اس وقت چینج نہیں ہو سکتا اور میں رہوں گا آپ کے ساتھ ہی.